अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंडलीब। लाहौर हाई कोर्ट से हमजा शहबाज को हटाने के हवाले से जो खबरें आ रही हैं, कल की खबरों में और आज की खबरों में थोड़ा सा फर्क नजर आ रहा है। कल जो सूरत हाल थी वो बहुत हद तक वाज़ेह हो गई थी कि इलेक्शन पंजाब का जो है उसको कलअदम करार दिया जाएगा। वो जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसका इतलाक बेक डेट्स में होगा, जो सुप्रीम कोर्ट ने तशरीह की हुई है। लेकिन आज जो रिमार्क्स सामने आ रहे हैं उनमें बहुत सारी चीजें बहुत डिफरेंट तरीके से रिपोर्ट हो रही हैं। ये जो केस है हमजा शहबाज के हवाले से, इसमें आज कुछ नए सवालात उठे हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन हुई है, खास तौर पे जो हमजा शहबाज का इलेक्शन है और उसके साथ साथ जो वोट्स जिनको सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है कि ये काउंट नहीं होंगे, क्या सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले की बुनियाद पर उस इलेक्शन को कलअदम करार दिया जा सकता है या नहीं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट समाअत है। लार्जर बेंच समाअत कर रहा है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, जिसकी सरबराही जस्टिस सदाकत अली कर रहे हैं। इस लार्जर बेंच में जस्टिस शाहिद जमील, जस्टिस शहराम सरवर, जस्टिस साजिद महमूद, जस्टिस तारिक सलीम भी शामिल हैं। आज जो वकील पेश हुए हमजा शहबाज की जानिब से, उन्होंने ये कहा कि हकीकत ये है कि हमजा शहबाज का वज़ीर आला बनना ये तो चैलेंज हुआ ही नहीं कभी। तो इस पे अदालत ने जो अली जफर साहब हैं तहरीक इंसाफ के वकील, उनसे मौक़िफ़ लिया कि आपका क्या मौक़िफ़ है इसके ऊपर। तो उन्होंने बहुत वाज़ेह बात की। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक चीज़ की तशरीह कर दी कि जो पार्टी का रुकन अपनी पार्टी के खिलाफ वोट डालेगा वो वोट काउंट नहीं हो सकता। तो अब ये तशरीह है, ये कोई नया कानून नहीं है कि आप इसको बैक डेट से इसका इतलाक ना करें। और इस पे अदालत ने उनसे 3 सवाल पूछे। एक तो अदालत ने कहा कि हमें ये बताएं, कल से हमने ये बात एज्यूम कर ली हुई और पूरा पाकिस्तान ये बात जानता है कि हम ये बात समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसका इतलाक बैक डेट से होगा, यानी कि उस वक्त से होगा जिस वक्त ये इलेक्शन हो रहे थे या जिस वक्त ये इलेक्शन हुए। लेकिन अब क्या इस पे काउंटर किया गया नून लीग के वकला की जानिब से कि सुप्रीम कोर्ट ने तो सिर्फ ये कहा है अपने फैसले के अंदर, जो 63A की तशरीह की है सुप्रीम कोर्ट में ने, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जो भी रुकन अपनी पार्टी के खिलाफ वोट डालेगा उसका वोट काउंट नहीं हो सकता। आप उस फैसले की बुनियाद पर कैसे ये जो सीएम पंजाब का इलेक्शन है, वजीर आला पंजाब का इलेक्शन है, इसको आप कैसे कलअदम करार दे सकते हैं। इस पे एक और टेक्निकल पॉइंट जो सामने आ रहा है तहरीक इंसाफ को, जो एक थोड़ा सा बड़ा चैलेंज है, अगर ये उस बुनियाद के ऊपर इलेक्शन को चैलेंज करते हैं और फिर इस पे कुछ लोग ये सवाल भी कर रहे हैं कि अगर तहरीक इंसाफ इस बुनियाद के ऊपर उस इलेक्शन को चैलेंज करती है तो फिर तो उन बैक डेट्स में जो 5 रिजर्व सीट्स थी जिन्होंने वोट डाला था, तो फिर वो भी इसमें शामिल नहीं होगी। तो ये एक टेक्निकल नुक्ता है। लेकिन इसके अलावा जो अदालत ने इस पे अदालत को बताया गया अली जफर की जानिब से कि देखें 3 चीजें आपके सामने। एक तो ये है कि जो वजीर आला पंजाब है हमजा शहबाज, उनका इलेक्शन इसलिए जाली है कि एक तो उनको जो वोट पड़े उनमें से 25 वोट ऐसे हैं जो तहरीक इंसाफ से वाबस्ता लोग थे, उनमें 5 लोग ऐसे हैं जो रिजर्व सीट्स के ऊपर थे और वो तमाम लोग नायल हो चुके हैं। इसलिए वो इलेक्शन बनता नहीं है चूंकि उनको वो मेजॉरिटी नहीं मिली। फिर उन्होंने कहा कि जो उनका हलफ है वो भी एक मामा बना हुआ है, उसके ऊपर भी अदालत के सामने एक पिटीशन है, या फिर गैर कानूनी इकदामात जो उनके। तो ये 3 तरह के बुनियादी तौर पे सवाल है। तो इस पे सुप्रीम जो लाहौर हाई कोर्ट आज फिर, जबकि कल ये चीज तकरीबन एस्टेब्लिश हो गई थी कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसका इतलाक बैक डेट से होगा, यानी कि कोई भी शख्स अगर अपनी पार्टी के खिलाफ बगावत करते हैं तो उसका वोट काउंट नहीं होगा। तो ये देखें, ये बहुत सिंपल सी बात है, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। 63A और 62 जो है ये आर्टिकल का, आइन के जो आर्टिकल्स हैं ये कई बरसों से आइन का हिस्सा हैं और इनको इंटरप्रेट किया है, इनकी तशरीह की है, इनकी वजाहत की है। कोई नया आइन या कोई नई शिक अदालत ने ऐड नहीं किया ना, अदालत उस शिक को ऐड करने की मजाज है। सुप्रीम कोर्ट सिर्फ उसकी वजाहत कर रही है कि हाँ 63A का ये मतलब है, अगर आप ये वायलेट करेंगे तो इसकी ये सजा हो सकती है। तो इसका ये मतलब है कि वो सजा कानून का हिस्सा थी
اس وقت سے جس وقت سے وہ قانون انٹیکٹ ہے, جس وقت سے وہ قانون لائیو ہے, اس پیج کا حصہ ہے, اس بک کا حصہ ہے, جس وقت سے وہ قانون آپریٹیو ہے. تو تشریع کا اطلاق اسی وقت سے ہوگا جس وقت سے یہ قانون بنا ہوا ہے. تو یہ نہیں ہو سکتا پک اینڈ چوز, آپ اپنی مرضی سے قانون کی چونچ جو ہے وہ ادھر سے ادھر موڑ دیں اور آپ اپنی مرضی سے نتائج لینے کی کوشش کریں. تو بالکل ایگزیکٹلی یہی کر رہی ہے اس وقت نون لیگ. جب ان کو یہ چیز سامنے نظر آنے لگ گئی کہ ان سے پنجاب چھن رہا ہے اور اب وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں اس کا اطلاق ماضی سے نہیں ہو سکتا, اس کا اطلاق اب سے ہوگا, ہم نے یہ دیکھا ہوا. لیکن جو سینئر وکلا ہیں وہ بھی یہ بات کہتے ہیں کہ نہیں, سپریم کورٹ کے جو فیصلے, سپریم کورٹ کے اپنے ایسی ایگزامپلز ہیں بہت ساری جو انہوں نے ڈیسیژنز دیے, ان کا اس طرح کی نوعیت کے جو آئین کے معاملات ہوتے ہیں, آئین کی انٹرپریٹیشن کے معاملات ہوتے ہیں, ان کا اطلاق بیک ڈیٹ سے ہوگا. تو یہ ایک بہت اہم معاملہ ہے اور اب یہ سپریم کورٹ کے سامنے ہے. اس پہ عدالت نے یہ بھی کہا کہ ہمیں ان 5 ریزرو سیٹوں سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ وہ اس میں الیکشن کمیشن ان کو نوٹیفیکیشن ان کا جاری کرتا ہے یا نہیں کرتا. پھر علی ظفر صاحب نے یہ کہا کہ 63A کی جو تشریح ہے وہ اس میں آپ اپنی پارٹی کے خلاف جو ووٹ دیتے ہیں وہ کاؤنٹ نہیں ہوتا. اس پہ عدالت نے ان کو کہا کہ ہم نے اس سارے سسٹم کو آرٹیکل 187 کی روشنی میں دیکھنا ہے. اس پہ شہزاد شوکت صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ الیکشن کمیشن نے کہا کہ منعرف ارکان نے پارٹی خلاف ورزی نہیں کی. یہ بھی ایک ٹیکنیکل جھول جو چھوڑا الیکشن کمیشن نے, یعنی کہ الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ ہم نے جن 20 لوگوں کو ڈی سیٹ یا نائل کیا وہ ان کو ہم نے پارٹی خلاف ورزی کی بنیاد پہ نہیں کیا, حالانکہ واضح طور پہ پارٹی کے احکامات کی خلاف ورزی تھی. ان کو ان رائٹنگ دیا گیا تھا, ان کو بتایا گیا تھا, پارلیمانی پارٹی کا یہ فیصلہ تھا کہ ان کے کینڈیڈیٹ جو ہوں گے وہ پرویز الہی ہوں گے, لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے ووٹ جو ڈالا وہ ادھر ڈالا حمزہ شہباز کو. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو ان کو مورل ویلیوز کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ ڈی سیٹ کیا ہے. تو پھر اس پہ عدالت نے کہا جی کہ اگر معاملہ یہی ہے تو پھر آپ عدالت میں کیوں آئے, پھر آدھے گھنٹے کے لیے سماعت جو ہے وہ اس کو ملتوی کیا ہے. لیکن اب عدالت اگر یہ سوال کرتی ہے کہ ہم ابھی تک اس نتیجے کے اوپر نہیں پہنچے کہ اس کا اطلاق بیک ڈیٹ سے ہونا ہے, حالانکہ کل تو یہ چیز بڑی اسٹیبلش ہو گئی تھی اور اس کے اوپر پروگرام ہوئے, اور یہ بھی ایک ججز نے آج اس کا خدشہ بھی اس کا اظہار کیا انہوں نے کہ اگر یہ اس کا اطلاق ہم ماضی سے کریں گے تو پھر ہم کوئی فوری حکم دیں گے اگر ہم اس نتیجے پہ پہنچ گئے کہ اس کا اطلاق ہم نے ماضی سے کرنا ہے. بہرحال آج تحریک انصاف الیکشن کمیشن کے آگے بھی گئی ہے کہ ہمارے جو 5 ریزرو جو نوٹیفیکیشن ہیں ان کو جاری کیا جائے. 5 ریزرو سیٹیں اگر اس وقت تحریک انصاف الیکشن کمیشن سے لینے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو یہ ایک بہت بڑا اپسیٹ ہوگا حمزہ شہباز کے لیے. حمزہ شہباز چونکہ آلریڈی بہت زیادہ پریشان ہے اور آج انہوں نے اپنی جتنی بھی اتحادی پارٹیز ہیں ان کا بھی پارلیمانی پارٹیز کا اجلاس طلب کیا ہے, وہ ان کو مزید کوئی لالی پاپ دیں گے اور ظاہر ہے یہ ان کی فرسٹریشن کو تو یہ چیز ظاہر کرتی ہے. لیکن یہ ایک بہرحال بہت بڑا امتحان ہے لاہور ہائی کورٹ کا. اگر اس نے تاریخ میں اپنا نام رقم کروانا ہے تو اس کو یہ بہت بڑا بولڈ فیصلہ دینا ہوگا, اور ظاہر ہے یہ سامنے نظر آ رہا ہے کہ اگر یہ اڑا دیتی ہے عدالت حمزہ شہباز کے اس الیکشن کو تو پھر یہ ایک بہت ٹرننگ پوائنٹ ہوگا لاہور کی کم از کم عدالتی تاریخ کے اندر. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.